अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। आज बरोज़ पीर 2 मई छुट्टी का दिन है। आज जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया गया और मुल्क भर में जिस तरह जो है तौहीन इस्लाम के, तौहीन मज़हब के या तौहीन रिसालत के मुकदमात दर्ज किए गए थे, उस हवाले से उन्होंने ना सिर्फ हिरासा बल्कि गिरफ़्तार करने से रोकने से मुताल्लिक़ अदालत से इस्तदा की। दरख्वास्त में क्या मौक़िफ़ था, मज़ीद क्या तफ़सीलात हैं, किस किस ने रजू किया था, अदालत ने अब क्या अहकामात जारी किए हैं और इससे मुताल्लिक़ सुप्रीम कोर्ट के जो अहकामात थे वो क्या थे, और उसके बाद फिर यहाँ पहले भी जिस तरह के मुकदमात दर्ज हुए हैं उसकी भी कुछ तफसीलात आपके सामने रखूँगा। तो इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा। और जिन लोगों ने आज ईद मनाई है उनको सबसे पहले ईद मुबारक। पाकिस्तान के कुछ इलाकों में मनाई गई और इसके अलावा दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में भी ईद मनाई गई। तो जो देखने वाले लोग हैं उन तमाम मुसलमान बहन भाइयों को ईद मुबारक। और इंशाल्लाह पाकिस्तान में कल ईद मनाई जाएगी तो कल एक बार फिर आपको सेलिब्रेट करेंगे, आपको ईद मुबारक भी कहेंगे। सबसे पहले ये दरख्वास्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से दायर की गई है उसमें जो है वो उन्होंने मुल्क भर में जो उनकी क़यादत के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किए गए हैं उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो फवाद चौधरी हैं, रहनुमा साबिक़ वज़ीर इत्तलात, उनकी जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की गई थी और असिस्टेंट रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट असद खान की जानिब से ये दरख्वास्त वसूल की गई। दरख्वास्त में इन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि फवाद चौधरी और उनके जो दीगर साथी हैं उनको गैर कानूनी तौर पर मुकदमात में नामज़द किया जा रहा है और उनको हिरासा किया जा रहा है। और उन्होंने कहा कि मुल्क भर में जो दर्ज मुकदमात हैं उनका रिकॉर्ड जो है वो लाने का हुक्म दिया जाए और दरख्वास्त गुजार उनके साथियों को उनके साथियों के ख़िलाफ़ जो बेबुनियाद या उनके जो बुनियादी हकूक़ हैं उनकी खिलाफ वर्जी की जा रही है उसको रोका जाए। और दरख्वास्त में ये भी कहा कि किस बुनियाद पर मुकदमा दर्ज किए जा रहे हैं उसकी वजूहात भी जो है वो तलब की जाए। और दरख्वास्त में ये भी कहते हैं कि FIA और पुलिस को इनके ख़िलाफ़ जो दरख्वास्त गुजार हैं यानी कि फवाद चौधरी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई से रोका जाए और जो गैर कानूनी मुकदमात हैं उनको कलादम करार दिया जाए। दरख्वास्त जो है फैसल फरीद चौधरी और इसके अलावा जो अली बुखारी हैं उनके तवस्सुस से दायर की गई थी। और उसके बाद फिर जैसे ही पता चला कि दरख्वास्त दायर हो चुकी है तो फिर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अत्तर मिनुल्लाह साहब जो है वो अदालत पहुँचे और अदालत को खोला गया और उसके बाद फिर उनकी आज ही केस की समाअत के लिए दरख्वास्त मुकर्रर की गई। समाअत जब उन्होंने की तो उस दौरान फिर उन्होंने सवालात भी किए और ख़ास तौर पर वो सवालात जो हर पाकिस्तानी पूछ रहा था, सोशल मीडिया के ऊपर तज़किरा कर रहा था, हर ज़ी शऊर जो शख्स है वो पूछ रहा था कि जिन अरकान कौमी असम्बली के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जा रही है क्या उनके इस्तीफ़े अगर मंजूर नहीं किए गए अब तक तो क्या स्पीकर कौमी असम्बली से इजाज़त ली जा रही है या नहीं ली जा रही, इसका अब तक जो है वो कोई जवाब नहीं दिया गया, ना तो वफाकी हुकूमत की जानिब से और ना ही अदालत को इस बात का जवाब मिला है। दरख्वास्त में जो आज दलाइल हुए बाकायदा तौर पर जब समाअत हुई तो फैसल चौधरी साहब ने अदालत में कहा कि जिस दिन ये वक़ूआ हुआ उस दिन शहबाज गिल जो है वो अमेरिका में मौजूद थे, उनके ख़िलाफ़ फैसलाबाद में समेत दीगर शहरों में जो मुकदमा दर्ज किए गए। चीफ जस्टिस ने पूछा कि क्या वो ताहाल जो दीगर जो दरख्वास्त गुजार हैं इसमें दरख्वास्त में जिनको दरख्वास्त गुजार हैं जो ख़ास तौर पर क्या वो रुकन कौमी असम्बली हैं या मेंबर अभी मौजूद हैं या नहीं है। फैसल चौधरी ने बताया कि वफाकी वज़ीर दाखिला यानी कि राना सलाउना ने कहा कि शेख रशीद और उनके साथियों को का घरों से निकलना जो मुश्किल हो जाएगा। मरीम कहती हैं कि इमरान खान एक फितना है, इन्हें क्रैश किया जाएगा। और चीफ जस्टिस ने कहा कि सियासत में वज़ादारी जो है वो हर तरफ से ख़त्म हो गई है। आप कानूनी जो नुक्ता है उस पर अदालत ने कहा कि बात करें, दलाइल दें। तो फैसल चौधरी ने बताया कि सुप्रीम कोर्ट का जो 7 रुकनी बेंच है इस मामले में फ़ैसला दे चुका है कि एक वक़ूए की एक FIR दर्ज की जा सकती है, एक मुकदमा दर्ज किया जा सकता है, एक से ज़ायद कोई मुकदमात दर्ज नहीं किए जा सकते। तो उस पर चीफ जस्टिस ने दोबारा उनसे सवाल किया क्या उनका जो इस्तीफ़ा है वो कबूल किया जा चुका है या नहीं किया जा चुका। अगर इस्तीफ़ा कबूल किया जा चुका है, अगर इस्तीफ़ा कबूल नहीं हुआ तो क्या स्पीकर की इजाज़त के बग़ैर जो है वो गिरफ़्तारी हो सकती है या नहीं हो सकती। तो उस पर जो है वो फैसल चौधरी साहब ने बताया कि बिल्कुल नहीं, गिरफ़्तारी हो नहीं सकती, लेकिन उसके बावजूद जो है ना सिर्फ मुकदमा दर्ज किए जा रहे हैं बल्कि जो राशिद जो शफीक हैं शेख रशीद के भांजे भतीजे उनको भी ख़ास तौर पर जो है वो यहाँ जब इस्लामाबाद पहुँचे तो उनको गिरफ़्तार कर लिया गया। उसके बाद फिर उनका मज़ीद 2 रोज़ का रिमांड जो है वह हासिल किया गया है। लिहाजा ये सारा अमल जो है वो गैर कानूनी है और गैर कानूनी तौर पर वो भी रुकन कौमी असम्बली है उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई की गई, वो भी गैर कानूनी है। इस पर अदालत ने शहबाज गिल को जो इस्लामाबाद वापसी पर जो है वो गिरफ़्तार करने से रोका है और अदालत ने कहा कि जो दीगर दरख्वास्त गुजार हैं यानी कि PTI के रहनुमा हैं यानी कि फवाद चौधरी साहब और दीगर जिनकी जानिब से दरख्वास्त दायर की गई थी उनको FIA और
پولیس جو ہے وہ ہراساں نہ کرے۔ عدالت نے کہا کہ یہ افسوسناک ہے کہ پہلے بھی اس طرح کی جو FIRs ہیں وہ درج کی گئی ہیں، اور اب بھی اسی نوعیت کی FIRs جو ہے وہ مخالفین کے خلاف درج کی جا رہی ہیں، جو کہ ایک افسوسناک عمل ہے۔ یہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے ریمارکس میں کہا گیا۔ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ایک تو جو سپریم کورٹ کا حکم نامہ تھا اس کی تفصیلات تو رکھتے ہی رکھتے ہیں، لیکن ساتھ میں آپ کو یاد ہوگا جب ملک سے غداری کے معاملات کی مقدمات جو ہے وہ نہ صرف میر شکیل الرحمان بلکہ نواز شریف اور اس کے علاوہ MQM کے بانی الطاف حسین صاحب کے خلاف بھی ان کی جو تقریر تھی، تقریر کے بعد کراچی کے تقریباً کوئی 25 سے 27 تھانے بلکہ اس سے بھی زیادہ تھانے تھے، وہاں مقدمات درج کیے گئے، اور اس کے بعد پھر کئی مقدمات ایسے تھے جن کے آج تک مدعی سامنے نہیں آئے، لیکن دھڑ دھڑ مقدمات درج ہوئے، ٹرائل چل رہا ہے۔ آج بھی جو کراچی میں موجود جو MQM کے جو رہنما تھے، یعنی کہ عامر خان، اس کے بعد رؤف صدیقی، فاروق ستار، دیگر کئی ایسے رہنما ہیں جو تقریر کے دوران وہاں موجود تھے، ان کو سہولت کار کے طور پر پیش کیا گیا۔ آج تک وہ ٹرائل کراچی کے انسداد دہشت گردی کی عدالت میں زیر سماعت ہے، لیکن چونکہ مقدمات نامعلوم افراد کی جانب سے دائر کیے گئے تھے، عدالت کی جانب سے طلبی کے باوجود نہ تو وہ اشخاص عدالت میں پیش ہوئے اور نہ ہی جو ہے وہ کوئی کیس آگے بڑھ سکا ہے، یعنی کہ تقریباً 7 سال ہونے کو ہے اب تک کیسز التوا کا شکار ہیں۔ اسی طرح جو ہے وہ غداری کی دفعات کے تحت میر شکیل الرحمان کے خلاف نہ صرف سندھ، پنجاب، خیبر پختونخوا بلکہ بلوچستان اور کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی مقدمات آپ کو یاد ہوگا درج کیے گئے تھے، لیکن وہ بھی آج تک ان کا بھی کوئی اتا پتہ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں نون لیگ کے جو صدر ہیں خاص طور پر نواز شریف صاحب ہیں، ان کے خلاف اور ان کی دیگر قیادت کے خلاف بھی مقدمات اسی نوعیت کے درج کیے گئے، لیکن وہ آج تک ان کا بھی کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا، مقدمات آج تک وہ التوا کا شکار ہیں۔ چونکہ معاملات عدالتوں میں جب جاتے ہیں تو عدالت جو ہے وہ خاص طور پر واضح احکامات اس سے پہلے سپریم کورٹ دے چکی ہے، اور ایک دفعہ نہیں بلکہ متعدد دفعہ چیف جسٹس جو سابق چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب تھے، ان کی سربراہی میں بھی جو وہ لارجر بینچ یہ فیصلہ دے چکا ہے کہ ایک جرم ہوگا، ایک ہی نوعیت کا جب جرم ہوگا تو اس میں ایک سے زائد FIR درج نہیں کی جائیں گی۔ اس سے پہلے یہ رواج یا ایک روایت بن چکی تھی کہ جو ہے وہ اس طرح کے مقدمات درج کیے جاتے تھے، لیکن اس کو جو ہے وہ کنسیڈر نہیں کیا جاتا تھا، یا مخالفین کو جو ہے وہ خاص طور پر جب نامعلوم افراد ایکٹیو ہوتے تھے تو اس کے بعد پھر اسی طرح کی جو ہے وہ کارروائیاں دیکھنے میں آتی تھی کہ مختلف نوعیت کے مقدمات درج کروا لیے جاتے تھے۔ تو سپریم کورٹ نے خاص طور پر اس بات پہ جو ہے وہ حکم دے رکھا ہے کہ اس طرح کی مقدمات درج نہیں کیے جائیں گے۔ دوسرا، اگر ہم اس طرح کی بات کریں کہ اس سے پہلے ہمارے جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ نہیں سیکھی ہیں، ہمیشہ جب بھی اقتدار سے باہر جاتی ہیں تو بات یہ کی جاتی ہے کہ ہم سیکھ چکے ہیں، ہم آئندہ اس طرح کا جو مخالفین ہیں ان کو نشانہ نہیں بنائیں گے۔ لیکن دیکھنے میں آتا ہے کہ سلمان تاثیر آپ کے سامنے یاد ہوگا جب ان کے اوپر توہین اسلام کا جو فتویٰ لگایا گیا، اس کے بعد پھر کس طرح ان کو ٹارگٹ کر کے قتل کیا گیا، اور اس کے علاوہ احسن اقبال صاحب کا واقعہ بھی آپ کو یاد ہوگا کہ کس طرح آج بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اس معاملے کو جوڑا جاتا ہے، لیکن جس طرح ایک دہشت زدہ یا ایک کہہ سکتے ہیں کہ ایک جو نابلد شخص نے ان کو فائرنگ کا نشانہ بنایا اور وہ زخمی ہوئے، لیکن یہ اللہ نے ان کی جان بچائی۔ اس طرح اگر پاکستان تحریک انصاف اپوزیشن میں ہے تو اس کے بعد پھر نون لیگ جب حکومت میں آئی تو آج بھی اسی طرح کی ایکٹیویٹی کر رہی ہے، حالانکہ جو اسلامی اشعار کا جو مذاق اڑایا جا رہا ہے، آپ کو یاد ہوگا مفتاح اسماعیل صاحب کی جو اسپیچ تھی IMF کے سامنے جب گفتگو ہوئی تھی تو اس وقت انہوں نے جو اسلامی اشعار کا کس طرح مذاق اڑایا، اور اس طرح اور کئی اور چیزیں ہیں جس میں آپ واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں۔ خاص طور پر جو کچھ دن پہلے بھی سوشل میڈیا پہ یہ بات سامنے آ رہی تھی رانا ثناء اللہ صاحب کی، جب انہوں نے اسلام کا مذاق اڑایا تو اس کے بعد پھر ان کو اغوا کر کے لے جایا گیا اور ان کی مونچھیں اور بال تک صاف کر دیے گئے تھے، مونڈ دیے گئے تھے۔ یعنی کہ یہ جو عمل ہے یہ انتہائی خوفناک عمل ہے، اور ہمیشہ پاکستان میں یہ چیزیں دیکھنے میں آتی ہیں کہ جب مذہب کی بات آتی ہے تو پھر ایسے مشتعل افراد جو ہے وہ سامنے آ جاتے ہیں جن کا اسلام سے دور دور تک کوئی لینا دینا یا ان کو شعور ہی نہیں ہوتا۔ تو اس طرح پھر سیاسی طور پر اگر ان کو سہولیات ایسے لوگوں کو فراہم کی جاتی ہے تو پھر وہ آگے جا کر وہ نہ صرف معاشرے کے لیے نقصان دہ ثابت ہو رہی ہیں بلکہ ایسے ہمارے جو ایک ارتقاء کے معاملات ہیں اس میں بھی رکاوٹ کا سبب بن رہی ہیں۔ لہٰذا ہماری سیاسی جماعتوں کو اس معاملے کے لیے سوچنا پڑے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔